अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला की सबसे बड़ी खबर, तारीखी खबर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जो हमला हुआ, जिस तरह उन्हें रोका गया, उस पर मैं थोड़ी देर बाद में तफसील से बात करता हूँ। लेकिन अहम तरीन खबर ब्रेक की है अल जज़ीरा के सहाफ़ी ने कि इस फ्लोटिला में ज़ाहिर है कई ममालिक की कई कश्तियाँ शामिल थी। तो उनमें से एक कश्ती अल जज़ीरा के सहाफ़ी के मुताबिक ये खबर वायरल हो चुकी है कि वो बहरिया, जो इसराइली बहरिया थी, उसकी नेवी थी, उसको चकमा देकर गजा के साहिल पर पहुंचने में कामयाब हो चुकी है। बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है। पिछले 18 साल से पूरी तरह फजाई, ज़मीनी और बहरी मुहासरा किया गया था गजा का, वहां कोई चीज़ पहुंचने नहीं दी जा रही थी, लेकिन ये कश्ती अब पहुंचने में कामयाब हो गई है। इसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। नाज़रीन इकराम, इस कश्ती का नाम माइकिनो बताया जाता है। छोटा सा बहरी जहाज था, अलबीरा भी इसका नाम रखा गया था। ये कब फ्लोटिला में शामिल हुआ था ये भी मैं आपको बताता हूं। लेकिन इससे पहले जब ये कश्तियां आई हैं और उसको इसराइली नेवी ने घेरा है, वो सारी एक पूरी तरतीब थी, उनकी पूरी एक तदबीर थी कि किस तरह वो तेज़ी के साथ फ्लोटिला के गिर्द अपने बड़े बड़े बहरी जहाज घुमाने लग गए, चक्कर लगाने लग गए। ये मजबूर हो गए, वरना कश्तियां उलट जाती। फिर उन्होंने उन पर छिड़की हैं, कुछ केमिकल छिड़के हैं, वो सुन्न हो गए हैं। फिर उसके बाद वो सीढ़ियों से रस्सों के साथ उनकी कश्तियों में आए हैं, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। सेनेटर मुश्ताक की कश्ती के साथ कोई राब्ता नहीं हो रहा। लेकिन ये जो कश्ती थी, अलबीरा इसका नाम ले लीजिए, माइकिनियो इसका नाम ले लीजिए, इसके बारे में ये बताया गया कि जब नेवी इसराइली इसकी तरफ बढ़ी है तो इन्होंने यकदम अपना रुख बदला है और महसूस ये कराया है कि हम कब्रस की तरफ बढ़ने लगे हैं। उन्होंने सोचा कि शायद ये मिशन ख़त्म करके वापस जा रही है, लेकिन उस तरफ का चकमा देकर, धोखा देकर इस कश्ती ने अपना नेविगेशन का सिस्टम वो ऑफ कर दिया और दोबारा से सफ़र शुरू कर दिया। और आखिरी दफ़ा जब इसकी लोकेशन ट्रेस हुई है तो ये गजा के पानियों में पहुंच चुकी थी, सिर्फ 20 नाटिकल मील दूर रह गई थी। और उसके बाद अब इसकी जो लोकेशन शेयर हुई है वो गजा से सिर्फ 8 नाटिकल मील यानी दूर रह गई थी। तो इसका मतलब है कि ये कश्ती इसराइली नेवी को चकमा देकर, जुल देकर वहां से निकलने में कामयाब हो चुकी है। नाज़रीन इकराम, ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है। और इस खबर पर अब कई सवालात भी उठ रहे हैं। पहले जो एक आयरन डूम का हिसार कायम कर रखा था इसराइल ने, और पूरी दुनिया के दानश्वर उसकी हमदो सना बयान करते थे, तौसीफ बयान करते थे कि उसको कोई तोड़ नहीं सकता, वो तोड़ा गया। अब बहरी जो नाकाबंदी थी, उसकी एडवांसमेंट, उसकी टेक्नोलॉजी, उसका सारा जो कुछ, उसका एक बड़ा सारा नाम लिया जाता था। लेकिन अगर कश्ती, एक छोटी सी कश्ती जाने में कामयाब हो गई है तो इसका मतलब है कि यह बहुत बड़ी नाकामी है उस सिस्टम की। इंशाअल्लाह जबर का हिसार अगर एक दफा टूट गया है तो फिर यह बहुत बड़ा एक रास्ता खुल जाएगा। अब मैं आपको यह बताता हूं कि इस कश्ती की कुछ तफसीलात क्या हैं। नाज़रीन इकराम, ये कश्ती बार्सिलोना से, स्पेन से चली थी। 31 अगस्त को वहां से यह रवाना हुई। 7 सितंबर को ट्यूनिस के साहिलों पर या ट्यूनिस के पोर्ट पर, बूसईद पोर्ट पर इसका बड़ा वालिहाना शानदार इस्तकबाल किया गया। 28 सितंबर को यूनान जजीरे क्रेट से ये आकर फिर फ्लोटिला में मिल गई थी और उनके साथ सफर कर रही थी। फिर रात का जो मामला हुआ, ये 11:30 के बाद का मामला, तो उस वक्त की तफसीलात मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूं। ये निकल जाने में कामयाब हो चुकी है। अब मैं ये बताता हूं कि इस कश्ती में क्या कुछ मौजूद है। नाजरीन, इस कश्ती में बच्चों के लिए फार्मूला दूध मौजूद है, इस कश्ती में मेडिसन मौजूद है, और इस कश्ती में कुछ गज़ा मौजूद है। और ये कश्ती, इसमें जो लोग मौजूद थे उनके नाम सीगाए राज में रखे जा रहे हैं। लेकिन फ्लोटिला की तरफ से बताया गया है कि इसमें एक नोराल मोहम्मद अमीन है जो मलेशिया के कारकुन हैं। तो ये इतनी बड़ी खबर है, इतनी बड़ी कामयाबी है कि बहुत से लोग इस कदर दुआएं कर रहे थे कि या अल्लाह, कोई एक कश्ती ही भूली भटकी एक दफ़ा साहिल पे पहुंच जाए, हमारी कोई चीज़ तो वहाँ बच्चों तक पहुंच जाए, कोई चीज़ तो वहाँ पहुंचा सके। तो
تو مجھے لگتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ لاکھوں کروڑوں دلوں سے اٹھنے والی دعائیں پسند آئی ہیں، قبول ہوئی ہیں۔ یہ کشتی اب تک کی دستیاب معلومات کے مطابق یہ قریب ترین پہنچی ہے، اس کے بعد اس کی صورتحال کیا ہے وہ آئندہ دنوں میں تفصیلات اگر مناسب ہوا تو ظاہر ہے بتا دی جائیں گی، ورنہ امکان یہی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ الحمدللہ یہ کشتی پہنچ گئی ہے۔ ناظرین، کچھ دوسری خبر آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ یہ فلوٹیلا پر جب قبضہ کر لیا گیا ہے تو اس کے بعد راتوں رات شدید رد عمل پوری دنیا سے سامنے آیا ہے۔ یہ عجیب لوگ ہیں جن کو ہم مغربی لوگ کہتے ہیں، جن کو ہم کہتے ہیں کہ ان میں ایمان نہیں ہے، لیکن ان میں جبر کے خلاف، ظلم کے خلاف اس قدر اویئرنس ہے کہ جب ہم سوئے ہوئے تھے، حالانکہ ہماری بات تھی، ہمارے خطے کی بات تھی، ہمارے دین کی بات تھی، ہمارے بھائیوں کی بات تھی، لیکن ہم سو رہے تھے تو راتوں رات یہ لوگ نکل آئے۔ پہلے پلان یہ تھا اسرائیل کا کہ ان سارے جو اس کے قابو میں آ گئے ہیں، مختلف ملٹی نیشنل لوگ اس کے قابو میں آ گئے ہیں، تو ملکی قانون کے تحت ان پر لمبے عرصے وہاں کیس چلائے اور اپنی جیلوں میں رکھے، لیکن جس طور پر لوگ نکلے ہیں تو اس کا ارادہ بھی متزلزل ہو گیا ہے۔ اب وہ ان کو ڈیپورٹ کرنے والا ہے۔ بہت بڑی آوازیں جو آئی ہیں ان میں ایک کم جون کی آواز آئی ہے، اس نے کہا ہے ساؤتھ کوریا کا، وہ آپ کو معلوم ہے وہ ایک اپنی طرز کا ایک آدمی ہے، سویڈش شہری، وہ جو مشہور یعنی ممتاز کارکن ہے، سماجی کارکن، انسانی خدمات سر انجام دینے والی، پہلے بھی آ چکی ہے، گریٹا تھنبرگ۔ اس نے کہا 24 گھنٹوں میں اس کو اگر آزاد نہیں کرتے تو پھر میں آپ کو الٹیمیٹم دیتا ہوں، اس کے بعد پھر جو میں نے کرنا ہوا کروں گا۔ ایک اور بہت توانا آواز جو سامنے آئی ہے وہ کولمبیا کے صدر کی آواز ہے۔ گستاؤ پیر بہت بڑے اقدامات لے رہا ہے، بہت بڑے چارج شیٹ اسرائیل پر لگا رہا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ میں نے تجارتی معاہدہ جو میرا اسرائیل کے ساتھ تھا میں اس کو معطل کر رہا ہوں۔ اس نے وہاں جو محدود سا سفارتی عملہ اسرائیل کا تھا اس کو نکل جانے کا کہہ دیا ہے۔ اس نے کہا کہ ہم اس کے خلاف جنگی جرائم کا مقدمہ درج کریں گے، اور اس نے کچھ اور بھی باتیں کی ہے کہ میں دفاعی اعتبار سے امریکہ کا جو اسلحہ خریدتا ہوں اس پر بھی غور کروں گا۔ یہ پوری دنیا باہر نکل آئی ہے، پوری دنیا میں لوگ نکل آئے ہیں، اس قدر بڑے بڑے اعلانات ہونے شروع ہو گئے ہیں، اور اگر ایک کشتی ساحل تک پہنچ بھی گئی ہے تو یہ اس فلوٹیلا کی بہت بڑی کامیابی ہے، بہت بڑی کامیابی ہے۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ اپنی دعائیں جاری رکھیے۔ یہ جو گھروں میں بیٹھے ہوئے آنسوؤں کے ساتھ، دھڑکتے دلوں کے ساتھ اپنے ان بھائیوں کے لیے دعائیں کر رہے ہیں، یہ یقین کیجئے اس قافلے میں شریک ہیں، اور کرنے والا اللہ ہے۔ وہ ان کے جذبات کو دیکھتے ہوئے، ان کے معاملات کو دیکھتے ہوئے ضرور میرا اللہ مدد اتار رہا ہے، نصرت اتار رہا ہے۔ 18 سالہ محاصرہ کسی چھوٹی سی کشتی نے اگر توڑ دیا ہے تو یہ بہت بڑا بریک تھرو ہے۔ آپ اپنی دعائیں جاری رکھیے، آپ سوشل میڈیا پر انہیں سپورٹ کرنا جاری رکھیے۔ انشاءاللہ انہی آوازوں سے بالآخر وہ محاصرہ ٹوٹے گا، جبر کا حصار ٹوٹے گا، اور اللہ سے بڑی امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان مظلوموں کی ضرور مدد فرمائے گا۔ اس گروپ میں رہیے، دعائیں کرتے رہیے، چیزیں شیئر کرتے رہیے، اللہ تعالیٰ کی مدد آئے گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔